अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? क्या आप भी रात से लेकर सुबह तक थक जाती हैं? तो मैं आज आपको बताती हूँ अपना रूटीन कि मैं कैसे करती हूँ काम, और आप भी देख कर के कुछ सीखेंगी। तो मैं नमाज और घर के काम को और बच्चों को कैसे बैलेंस करती हूँ, ये मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं कैसे करती हूँ, ठीक है? और आप देखिए मेरा काम, नमाज और बच्चों को संभालना। तो ये देखिए मैं आ गई हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए। फजर का वक्त हो गया है, वज़ू करके मैं यहाँ आ गई हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए। अपना पहले दरवाज़ा खोल लिया और लाइट ऑन कर लिए क्योंकि रोशनी अच्छी आती रहे। तो अब मैं यहाँ पे नमाज़ पढ़ रही हूँ। अब मैं नमाज़ शुरू करूँगी यहाँ पर। अभी मैंने आपको जानेमाज़ दिखा दिया है। तो मैं नमाज़ पढ़ने के बाद बहुत सारा तस्बीह पढ़ती हूँ क्योंकि तस्बीह मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये मैं अभी पढ़ूँगी सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। उसके बाद मैं पढ़ूँगी सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। उसके बाद मैं पढ़ूँगी अस्तगफिरुल्लाह। उसके बाद मैं पढ़ूँगी दरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला। उसके बाद में फिर मैं पढ़ूँगी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उसके बाद मैं पढ़ूँगी या बासितो या रज़्ज़ाक़ो या फ़त्ताहो या करीमो या वहाबो। ये मेरा रोज़ मैं पढ़ती हूँ, या बासितो या रज़्ज़ाक़ो या फ़त्ताहो या करीमो या वहाबो। तो मैं रोज़ इसको पढ़ती हूँ। और अभी मैं पूरा पढ़ करके उठूँगी तब मैं जाऊँगी किचन में। तो अभी मैं पढ़ रही हूँ। अब मेरा पढ़ा हुआ हो गया और अब मैं बंद कर देती हूँ क्योंकि अभी मुझे फिर से थोड़ा सा वॉक करने के लिए मैं बाहर चली जाती हूँ। 2-3 घर के बाजू में ही है, तो मैं चली जाती हूँ वहाँ पे वॉक करने के लिए। बहुत अच्छा लगता है, पार्क में सारे लोग बिल्डिंग के जाते हैं वहीं पे, तो मैं भी वहीं चली जाती हूँ। तो अभी मैं वहीं निकल जाऊँगी क्योंकि अभी मैं नकाब तो लगा चुकी हूँ पहले से ही। तो अब मैं निकल जाऊँगी वहाँ पे। और आप लोग देखिए, और आप लोग उठे नमाज़ पढ़े कि नहीं पढ़े, सबसे पहले आप कमेंट में बताइएगा नमाज़ पढ़ें कि नहीं पढ़ें। ये देखिए आजकल बरसात का मौसम है, तो ये पार्क में कितना अच्छा है, देख लीजिए कितना प्यारा लग रहा है। ये मेरे बच्चे भी मेरे साथ उठता है क्योंकि उसे भी 7 बजे से स्कूल जाना है। तो ये देखिए ये बिल्डिंग के ही बच्चे हैं, पार्क में आते हैं सुबह सुबह टहलने के लिए क्योंकि सबको स्कूल जाना होता है। तो सारे बच्चे अपने मम्मी के साथ थोड़ा सा वॉक कर लेते हैं, मैं भी कर लेती हूँ वॉक जा करके नमाज़ पढ़ने के बाद, और बच्चे भी चले जाते हैं अच्छे से मेरे साथ। तो अभी हम लोग यहाँ आ गए हैं। उसके बाद मैं रूम पे चली जाऊँगी, रूम पर जा कर के नाश्ता बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैं चुप नहीं हूँ, मैं यहाँ पर तस्बीह पढ़ रही हूँ। और मैं कौन सा तस्बीह पढ़ रही हूँ मैं आपको बताती हूँ। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। मैं जितना भी अभी यहाँ पे चलूँगी, जितनी कदम मैं यहाँ पे चलूँगी, चाहे मुझे 5 मिनट लगे 10 मिनट लग ले यहाँ पे घूमने में, तब तक मैं पढ़ लूँगी सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अब मैं आ गई घर को और मैं ये बनाना काट ली हूँ, और ये खजूर है जो मैं बच्चे को दे दूँगी खाने के लिए। उसके बाद मैं चाय बना दूँगी, फिर मैं रेडी करके छोड़ करके आऊँगी वहाँ स्कूल के लिए। तो अब मैं चाय बना रही हूँ और आप लोग, और मैं किचन में भी पढ़ूँगी। अभी शुरू करती हूँ पढ़ने के लिए किचन में। तो किचन में अभी मुझे जितना टाइम लगेगा इतना टाइम में मैं अस्तगफिरुल्लाह पढ़ूँगी क्योंकि अस्तगफिरुल्लाह बहुत आसान भी है, और पढ़ते रहो। कोई लंबी दुआ होती है तो काम में थोड़ा सा माइंड थोड़ा बंट जाता है, काम में तो भूल जाता है। और अस्तगफिरुल्लाह पढ़ती हूँ तो मैं बिल्कुल भी नहीं भूलती हूँ कि मैं क्या पढ़ रही थी, इसलिए मैं अस्तगफिरुल्लाह पढ़ती हूँ काम करते हुए भी। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। तो मैंने चाय दे दिया है, बच्चों को बिस्किट दे दिया, स्कूल भी छोड़ कर के आ गई। और अब ये किचन पड़ा हुआ था, तो अब मैं सारे बर्तन पड़े हुए, किचन गंदे हैं, तो सबसे पहले मैं बर्तन साफ़ करूँगी। उसके बाद किचन क्लीन करके फिर मैं खाना बनाने की तैयारी करूँगी झाड़ू लगाने के बाद। तो अभी भी मैं पढ़ रही हूँ, अभी सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। तो मैं एक वक्त भी अपनी ज़ुबान को बंद नहीं रखती हूँ, मैं कंटिन्यू पढ़ती हूँ। और आप भी पढ़ा कीजिए प्लीज़, आप मेरी इस बात को मानिए, देखिए आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। तो अभी मैं पढ़ूँगी, अभी मैं पढ़ ही रही हूँ। और बच्चे का स्कूल तो स्टार्ट हो गया, गर्मी की छुट्टी भी ख़त्म हो गई, और बच्चे के स्कूल शुरू होते ही फिर नया सेशन शुरू हो गया। और अब टेस्ट भी होने वाला है 20 तारीख से बच्चों का। और सारी बुक मैं ले चुकी थी, और अब फिर से स्कूल में कहा जा रहा है कि अब स्कूल का जो है वो बुक चेंज होगा, पूरा सिलेबस। तो फिर से नया कोर्स लेना पड़ेगा, इतनी महंगाई है, रूम का रेंट, घर का खर्चा, दूध वाले का, राशन वाले का, फिर स्कूल का फ़ीस, बहुत मतलब मुश्किल पड़ रहा है, बहुत मुश्किल हो चुका है। अब इतनी महंगाई की वजह से बहुत मुश्किल हो चुका है। आलू प्याज का भी रेट बहुत ज़्यादा हो गया। प्याज अभी सही था रेट, लेकिन अभी 10 दिन से बरसात आने की वजह से बहुत महंगा हो गया है। तो घर का खर्च निकालना भी
شہر میں بہت پرابلم ہے، سب کے ساتھ ہے۔ روم کا رینٹ، مین تو روم کا رینٹ بھرنا بہت مشکل ہوتا ہے، اور روم سستے میں کہیں پہ مل ہی نہیں رہا ہے، اور اگر ملتا بھی ہے روم سستے میں تو بس وہ بہت گندا ہوتا ہے، بہت مطلب رہنے کے لائق نہیں ہوتا وہ گھر۔ تو اگر مہنگا لیجیے تو بہت مشکل ہوتا ہے بھرنا بھی، لیکن کسی طرح اللہ تعالیٰ پورا کر دیتے ہیں انشاءاللہ۔ خدا تو پورا کرتا ہی ہے، اور صبر سے رہنا بھی چاہیے، انسان کو صبر کرنا چاہیے۔ جو رزق اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اسی پہ صبر کرنا چاہیے، تو ہم لوگ بھی صبر کرتے ہیں، اور انشاءاللہ جس کام کو میں شروع کی ہوں اللہ تعالیٰ پورا کر دے گا، تو ہماری بھی لائف تھوڑی سی آسان ضرور ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اللہ پہ بھروسہ کر کے امید کر کے لگائی ہوں۔ بچے بھی 3 ہیں، شہر میں پرورش کرنا بھی بہت مشکل ہے بچوں کی، کیونکہ مہنگائی بہت زیادہ ہے۔ سب سے پہلے تو روم کا رینٹ اتنا جلدی آ جاتا ہے، 1 مہینہ ایسا لگتا ہے کہ ترنت بس مہینہ ختم ہو گیا 10 دن میں، اور پھر روم کا رینٹ بھرنا، بجلی بل، اس کے بعد وہ اسکول کا فیس، پھر سے گھر کا راشن، دودھ والے کا، بیماری کا علاج بھی سب اسی پیسے میں ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہر سب کی چیز کو پورا پریشانی کو کرنا دور پڑتا ہے، کرے اور سب کو تو زندگی پھر بھی گزارنے صبر کے کر لیے کے کرتی آسان ہوں، اللہ کا کر دے، شکریہ سب کی ادا زندگی کرتی کو ہوں۔ آسان کر دے، کیونکہ بہت مشکل لائف اب تو ہو رہی ہے میں کر مہنگائی رہی کی ہوں وجہ اپنا سے، کام، اور مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اب میں جھاڑو لگا لی ہوں، تو اس کے بعد پھر سے اس میں لیے ابھی سب کی کھانا بناؤں پریشانی گی۔ کو اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کی پریشانی کو دور کر دے، اور سب کے اپنے رزق میں اللہ برکت دے، صحت دے، کہ لوگ کمائے اور اپنے گھر کو، بچے کو، پریوار کو سنبھالے، کیونکہ پیسے کے بنا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اور ایک شہر میں تو ایک پانی بھی پینے کے لیے تو اس میں بھی پیسہ ہی لگتا ہے، گاؤں تو ہے نہیں، گاؤں میں تو پانی، سبزی سب فری میں کھیتی کر کے ہوتا ہے، لیکن یہاں پر ایک گلاس اگر پانی بھی پینا اس کے میں بھی پیسے لگتے ہیں۔ پینے کا پانی ڈیلی یہاں پہ خریدا کر کے آتا ہے، اور یوز کا پانی تو پھر بھی آسان ہے، نمکین پانی ہوتا ہے، بالکل آئرن بہت ہوتا ہے یوز کے پانی میں، پھر بھی اس پانی کو ہم لوگ یوز کرتے ہیں، اسی سے کپڑے دھلتے ہیں، نہاتے ہیں، تو اس پانی سے لیکن سارا بال ہم لوگ کا خراب ہو چکا ہے، پورا بال ہم لوگ کا جھڑ گیا، بالکل بھی اب بال نہیں بچا، کیونکہ بہت نمکین پانی ہے، پانی میں بہت زیادہ نمک ہے، اس لیے ہم لوگ کا سارا بال خراب ہو گیا، اور اسکن بھی تھوڑا ڈل ہو گیا، کیونکہ پانی کی وجہ سے ہی سب خراب ہو جاتا ہے۔ پانی اگر اچھا نہیں ہو تو پھر کچھ بھی اچھا نہیں ہوتا ہے۔ پانی تو صحت کے لیے اچھا ہونا بہت ضروری ہے، لیکن اس پانی کو ہم لوگ پیتے نہیں ہیں، پینے کے لیے پانی خریدا کر کے آتا ہے۔ یہاں پانی کا بہت پرابلم ہے، پانی اس پانی کو پی نہیں سکتے ہیں، ڈیلی خریدنا پڑتا ہے پانی پینے کے لیے، اور گرمی میں پانی کا یوز زیادہ ہوتا ہے تو اور زیادہ ہی پانی لینا پڑتا ہے، اس میں پیسے اچھے خاصے پیسے جاتے ہیں پانی میں بھی، لیکن سب اللہ تعالیٰ پورا کر دیتے ہیں۔ کسی بھی طرح انسان بھوکا سو کر کے اٹھتا ہے، لیکن بھوکا سوتا نہیں ہے انسان، اللہ تعالیٰ کھلا ہی دیتے ہیں، اور اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے الحمدللہ، کیونکہ اللہ نے جو بھی دیا ہے اللہ کا لاکھ لاکھ شکریہ ہے، کیونکہ اگر اپنے سے نیچے والے کو دیکھیے تو سمجھ میں آ جائے گا کہ ہاں ہماری لائف اس سے بہتر ہے۔ اپنے سے اوپر والے کو کبھی نہیں دیکھنا چاہیے، جو میرے سے، جس کی حالات میرے سے اچھی ہے، نہیں تو انسان پریشان ہو جاتا ہے، اور اپنے سے نیچے والے کو دیکھنا چاہیے۔ تو بس یہی سب ہے، زندگی لائف کسی طرح گزر رہی ہے، اور انشاءاللہ گزر جائے گی، تو آپ لوگ پلیز سپورٹ کیجیے، دیکھیے اس کو، ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجیے، کچھ کامنٹ کیجیے۔ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتائی تھی کہ آپ لوگ نماز پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں، تو آپ نماز کی پابندی کیجیے، اور اللہ آپ کو ہدایت دے، اللہ آپ کو، ہم کو، سارے جہاں کو ہدایت دے، سارے مسلم کو، مسلمان کو، دنیا میں جتنے بھی مسلمان ہیں سب کو اللہ ہدایت دے عبادت کرنے کی، کیونکہ تو عبادت سے اچھا کچھ بھی نہیں ہے، اور اگر آپ عبادت کریں گے اللہ کی تو آپ کو دل میں سکون رہے گا، اور اندر سے آپ سکون رہے گا، بھلے ہی آپ کے پاس رزق کم ہے کوئی بات نہیں، لیکن پھر بھی آپ خوش رہیں گے، عبادت میں اندر سے خوشی ملتی ہے انسان کو، جب انسان نماز پڑھتا ہے تو انسان کا جسم پاک ہوتا ہے، اس کے بعد جو ہے انسان اندر سے سکون رہتا ہے، نماز میں بہت تسلی، بہت سکون ہے، تو آپ نماز نہیں چھوڑیے، قرآن شریف بھی ساتھ میں پڑھیے، اگر روز آپ ایک پارہ نہیں پڑھ سکتے تو کوئی بات نہیں، آپ 2 پیج، 3 پیج، 4 پیج، 5 پیج پڑھ لیجیے، اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا، اور آپ کو عادت بھی بن جائے گی، تو جب آپ 5 پیج، 4 پیج ڈیلی پڑھنا شروع کریں گے تو آپ کو عادت بن جائے گی، تو آپ کسی دن 1 پارہ پڑھ لیں گے، کسی دن 2 پارہ پڑھ لیں گے، کیونکہ جب عادت بن جاتی ہے تو انسان بڑھتا ہی چلا جاتا ہے، اور آپ 2 پارہ، 3 پارہ ایک دن میں پڑھ لیں گے، اس لیے، اور ہر نماز کے بعد سورہ پڑھیے، جو فجر کی نماز کے بعد پڑھتے ہیں سورہ یاسین، سورہ رحمان، وہ پڑھیے، اس کے بعد ظہر کی نماز کے بعد بھی سورہ ہے، عصر کی نماز کے بعد، مغرب کی نماز کے بعد، امین جو عشاء کی نماز کے بعد ہے سورہ ملک، اس کو بالکل بھی پڑھنا مت بھولیے، کیونکہ وہ بہت ضروری ہے، وہ آپ کو قبر کے عذاب سے بچائے گی، کیونکہ ہم لوگ
इतने बड़े घर में ज़िंदा हैं तब भी कह रहे हैं कि इतना छोटा घर है हमारा, इतना छोटा घर है, कब्र का जो जो हमारी कब्र है वो तो और ज़्यादा ही छोटा होगा, उसमें हम लोग अंधेरे में कैसे रहेंगे। इसलिए हमको कब्र में उजाला अगर चाहिए, कब्र में रोशन चाहिए, कब्र हमारी अच्छी हमको चाहिए, तो हमको सूरह मुल्क पढ़ना पड़ेगा। बहुत अच्छे से हम लोग हर रोज़ सूरह मुल्क पढ़िए ध्यान से और अल्लाह का शुक्रिया अदा कीजिए। और जब आपको अगर आपकी सेहत अच्छी है तो अभी आप नमाज़ पढ़िए, क्योंकि आगे का क्या गारंटी है कि आप नमाज़ पढ़ेंगे या नहीं पढ़े, हो सकता है आपकी सेहत ख़राब हो जाए। इसीलिए जवानी की नमाज़ ज़्यादा कबूल होती है। जवानी की जो इबादत है वो बहुत अच्छी होती है, उसमें आप ये भी नहीं भूलते कि मैं कितना सुन्नत कितना फ़र्ज़ पढ़ी हूँ। और एक एज हो जाने के बाद इंसान का जब माइंड कमज़ोर हो जाता है, बॉडी जिस्म सारा कमज़ोर हो जाता है, तो इंसान ये भी भूल जाता है कि हम कितना फ़र्ज़ पढ़े, कितना सुन्नत पढ़े। इसलिए अगर आप अभी से आप शुरू कर लेंगे, आपको आदत बन जाएगी, तो इंशाअल्लाह आप एक अच्छे नमाज़ी बन जाएंगे, परहेज़गार बन जाएंगे। सबसे पहले आप अगर नमाज को अपनी ज़िंदगी में लाएंगे ना, आपके अंदर से सारी बुराई अपने आप ख़त्म हो जाएगी। मान लीजिए आपके बात करते वक्त झूठ बात अगर निकल जाती है आपके अंदर से, तो वो सब आपका ख़त्म हो जाएगा, झूठ बोलना ही आप छोड़ देंगे। इसलिए सबसे पहले अपनी ज़िंदगी में शामिल कीजिए नमाज को और दिल लगाइए अल्लाह की इबादत में। मैं यही बोलूँगी आपको कि आप लोग अल्लाह की इबादत कीजिए और दिल लगाइए अपनी इबादत में। तो अब मैं देख ही रहे हैं आप, मैं किचन में सब्ज़ी बना रही हूँ और मेरा खाना अब रेडी हो चुका है, क्योंकि बच्चे तो आज तो संडे है तो संडे में कोई दिक्कत नहीं है, आज तो बच्चे को स्कूल। तो अब ये मैं बना रही हूँ दाल और बनाऊँगी चने की दाल और परवल मिक्स करके मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। और चावल बनाऊँगी। और अब मेरा सब्ज़ी रेडी होने वाला है, तो प्लीज़ आप सपोर्ट कीजिए। और आप नमाज़ पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो अब देखिए मेरा काम अब ख़त्म होने वाला है। देखिए आप लोग ध्यान दीजिएगा मेरी बातों पर, नमाज़ ज़रूर पढ़िएगा और कमेंट कीजिएगा कि आपने कितने वक्त की नमाज़ पढ़े हैं, मुझे बताइएगा। तो पढ़ के खुशी होगी कि हाँ आपने मेरी बातों में अल्लाह ने तासीर दिया। अल्लाह हाफ़िज़।